वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, हुकूमत के बरवक्त फैसलों के बाइस मुल्क में पेट्रोलियम मसनूआत की मुनासिब मिकदार मौजूद है। हुकूमत आलमी सतह पर जारी कशीदगी के पेश नज़र किसी भी किस्म की सूरत हाल से निमटने के लिए तैयार है। आवाम को रिलीफ देने के लिए मजीद इक़दामात पर मुशावरत जारी है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत मुल्की मईशत पर जायज़ा इजलास। कहा, कौमी सतह पर किफ़ायतशारी और बचत के लिए इक़दामात का नफाज हो चुका है और मजीद पर काम जारी है। बरतानिया का ईरान जंग का हिस्सा बनने से इनकार। बरतानवी वज़ीर आज़म कीर स्टारमर ने कहा, अपना हॉर्मुज़ को खोलना कोई आसान काम नहीं। जंग की वजह से तेल और गैस की कीमतें बढ़ी। मशरिक़ वस्ता में जंग को मज़ीद नहीं फैलने देंगे। हमें ईरान के साथ मुआहदे की ज़रूरत होगी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का हिमायत पर पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम का शुक्रिया। उर्दू में ट्वीट में कहा कि इन बाबरकत रूहानी दिनों और घड़ियों में हुकूमत और पाकिस्तानी अवाम का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने अमरीका और सह्यूनी रजीम की जारहियत के मुकाबले में ईरानी अवाम और हुकूमत के साथ अपनी यकजहती और भरपूर हिमायत का इजहार किया। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने अब्बास अराग़ची के ट्वीट को रीट्वीट कर दिया। तेहरान के करीबी सूबे मरकजी में अमरीकी और इसराइली हमले, 5 अफराद जहां बहक, 7 जख्मी। हमले में एक रिहायशी इलाके को निशाना बनाया गया। अमवात की तादाद बढ़ने का खदशा। तेहरान पर इसराइली फ़ज़ाई हमले में हिलाल अहमर के मराकज़ शदीद मुतासिर। हिलाल अहमर ईरान के मुताबिक हमलों में क्लिनिक और इमदादी रिलीफ पोस्ट भी मुतासिर हुए। मुत्तहिदा अरब अमारात की अल फुजैरा बंदरगाह पर एक बार फिर हमला। पेट्रोलियम सनती जोन में आग लग गई। ड्रोन हमले के बाद बंदरगाह पर ऑयल लोडिंग मुअत्तल कर दी गई। अबूधाबी में गाड़ी पर मिसाइल गिरने से एक शख्स जाँ बहक। अबूधाबी मीडिया ऑफिस के मुताबिक जाँ बहक होने वाला शख्स फ़लस्तीनी था। दुबई एयरपोर्ट पर ड्रोन हमला, आग भड़क उठी। ड्रोन ने एयरपोर्ट पर मौजूद तेल के ज़ख़ीरे को निशाना बनाया। एयरपोर्ट आर्जी तौर पर बंद रहने के बाद जुज़वी तौर पर बहाल हो गया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी की ज़ेर सदारत अमन व अमान से मुतालिक इजलास। बलोचिस्तान में अमन इस्तेहकाम के लिए फेडरल कांस्टेबल की खिदमात हासिल करने का फैसला। रियासत के खिलाफ प्रोपेगेंडे में मुलव्वस अनासर के खिलाफ कार्रवाइयाँ तेज करने का फैसला। स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी। 100 इंडेक्स में 4,687 पॉइंट्स की कमी। इंडेक्स 1,49,178 पॉइंट्स पर बंद। इंडेक्स में 3.5% गिरावट रिकॉर्ड। इंटरबैंक में डॉलर 2 पैसे सस्ता, कीमत 279 रुपये 30 पैसे हो गई। पाकिस्तान में खाम तेल के ज़खायर 11 दिन, डीजल 21 दिन और पेट्रोल के ज़खायर 27 दिन के लिए काफ़ी हैं। सेक्रेटरी पेट्रोलियम की सैनत की कायमा कमेटी पेट्रोलियम के इजलास में ब्रीफिंग। कहा, LPG 9 दिन और JP1 के ज़खायर 14 दिनों के लिए मौजूद है। अब मेयार से कम क्वालिटी के तेल की दरामद की भी इजाज़त दी गई है। अरब ममालिक से अपना हॉर्मुज़ के रास्ते तेल आमतौर पर 4 से 5 दिन में पहुँच जाता है। बहीरा अहमर के रास्ते तेल मंगवाने पर अब तकरीबन 12 दिन लग रहे हैं। इत्तेहादी अपना हॉर्मुज़ खुलवाने में मदद करने में नाकाम रहे तो नेटो का मुस्तकबिल बहुत बुरा होगा। ट्रंप की धमकी। कहा, अपना हॉर्मुज़ से हमें कुछ नहीं मिलता। जो ममालिक इस रास्ते से तेल हासिल करते हैं उनको दिफा में हिस्सा लेना चाहिए। चीन ने ताउन ना किया तो बीजिंग समिट मौखिर हो सकती है। हम अपने इत्तेहादियों की खातिर अपना हॉर्मुज़ को महफूज बनाने पर काम कर रहे हैं। बरतानिया के ताउन ना करने पर अमरीकी सदर का इजहार नाराज़गी। फ्रांस, बरतानिया, जापान और ऑस्ट्रेलिया ने अपने जहाज़ अपना हॉर्मुज़ भेजने से इनकार कर दिया। फ्रांसीसी वज़ारत ख़ारजा ने कहा, फ्रांस की अपनी दिफा करने की पोजीशन में कोई तब्दीली नहीं आई। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर ट्रांसपोर्ट ने कहा, ऑस्ट्रेलिया इस मिशन में बहरी जहाज़ नहीं भेजेगा। बरतानवी वज़ीर आज़म कीर स्टारमर ने भी अमरीका को बता दिया कि बरतानिया जहाज़ भेजने को तैयार नहीं। चीनी वज़ारत ख़ारजा ने कहा, हम अपना हॉर्मुज़ की सूरत हाल पर फ़रीक़ैन के साथ राबते में हैं। ख़ित्ते में कशीदगी कम करने के लिए पुरअज़्म हैं। आलमी मंडी में तेल की कीमतों में इजाफा। ब्रेंट खाम तेल की कीमत $105 फी बैरल तक पहुंच गई। अमरीकी खाम तेल की कीमत $100 फी बैरल से ऊपर चली गई। तेल कंपनियों ने ट्रंप इंतजामिया को खबरदार किया कि अपना हॉर्मुज़ की बंदिश के बायस तवानाई का बहरान मुमकिन तौर पर मजीद बिगड़ जाएगा।
امریکی کمیشن برائے بین الاقوامی مذہبی آزادی کی بھارت کو مذہبی آزادی کی سنگین خلاف ورزیوں کے باعث انتہائی تشویش کا حامل ملک قرار دینے کی سفارش۔ رپورٹ میں کہا بھارت میں مذہبی آزادی تیزی سے زوال کا شکار ہے۔ RSS اقلیتوں کے خلاف نفرت اور تشدد کے ماحول کو فروغ دے رہی ہے۔ ایران کا تل ابیب کے جنوبی حصے میں کلسٹر بموں سے حملہ۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق وسطی اسرائیل میں حساس تنصیب کے قریب میزائل کے ٹکڑے گرنے کی اطلاع ہے۔ اسرائیل کا تہران کے ایئرپورٹ پر مرحوم سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کے زیر استعمال رہنے والا طیارہ تباہ کرنے کا دعویٰ۔ آیت اللہ خامنئی 28 فروری کو امریکی اور اسرائیلی بمباری سے شہید ہوئے تھے۔ بغداد میں امریکی فوجی اڈے پر میزائل حملہ، 6 امریکی اہلکار ہلاک اور 4 کے زخمی ہونے کا دعویٰ۔ میزائل حملے کا دعویٰ عراقی مسلح گروہ کی جانب سے کیا گیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ایران سے بات کرنے کو تیار ہیں، شاید ایران مذاکرات نہیں چاہتا۔ ایران کسی ایسے معاہدے تک پہنچنے کو تیار نہیں جس سے جنگ ختم ہو۔ ایران کی فوجی صلاحیت کو 2 ہفتوں میں ختم کر دیا گیا۔ ڈرون سازی کی صنعت کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ ایران کو کسی بھی صورت ایٹمی ہتھیار نہیں بنانے دیں گے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے کہا تہران نے جنگ بندی کی درخواست نہیں کی، جنگ تب تک جاری رہے گی جب تک ٹرمپ اسے غیر قانونی نہ مان دیں۔ امریکی اتحادیوں پر حملے جوابی کارروائی کے طور پر کیے۔ امریکہ سے بات کرنے کی کوئی وجہ نظر نہیں آتی، ہمیں امریکہ کے ساتھ بات چیت میں کوئی دلچسپی نہیں۔ اپنا ہرمز سے گزرنے کے لیے کئی ممالک نے رابطہ کیا۔ ایرانی افواج نے کئی ممالک کے جہازوں کو محفوظ راستہ فراہم کیا۔ ہلاکت کی افواہوں کے بعد اسرائیلی وزیر اعظم نے کافی شاپ کی ویڈیو جاری کر دی۔ آفیشیل اکاؤنٹ سے جاری ویڈیو میں نیتن یاہو کافی پیتے دکھائی دیے، ہاتھوں کی انگلیاں بھی دکھائیں۔ ویڈیو سے متعلق سوشل میڈیا پر سوالات۔ صارفین نے کہا کپ بھرا ہونے کے باوجود کافی کا ایک قطرہ بھی نہ گرنا حیران کن ہے۔ کچھ صارفین نے کہا اسرائیلی وزیر اعظم کی ویڈیو AI سے بنی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور نواز شریف کے خلاف چودھری شوگر ملز انکوائری بند کرنے کی استدعا۔ نیب نے احتساب عدالت لاہور میں کہا نیب قانون میں ترمیم کے بعد نیب کا دائرہ اختیار ختم ہونے پر انکوائری بند کی گئی، کرپشن کا کوئی ثبوت نہیں ملا تو نئے قانون کے تحت نیب انکوائری جاری نہیں رکھ سکتا۔ احتساب عدالت نے نیب انکوائری بند کرنے کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی سول اسپتال کراچی کے لیے 50 ارب روپے کے ماسٹر پلان کی منظوری۔ کہا ماسٹر پلان کے تحت سول اسپتال کراچی کا رقبہ دگنا کیا جائے گا۔ خستہ حال عمارتوں کی جگہ جدید میڈیکل اور سرجیکل ٹاورز تعمیر کیے جائیں گے۔ ڈاکٹرز اور نرسوں کے لیے خصوصی ہاسٹلز اور انتظامی بلاکس تعمیر کیے جائیں گے۔ منصوبے کی نگرانی کے لیے سرکاری اور نجی ماہرین پر مشتمل بورڈ تشکیل دینے کا فیصلہ۔ ریسکیو 1122 کے ملازمین سول سرونٹس کی تعریف میں نہیں آتے۔ پنجاب ایمرجنسی سروس کے ملازمین کی حیثیت پبلک سرونٹس کی ہے۔ پنجاب سروس ٹریبیونل کا حکم نامہ کل عدم قرار۔ سپریم کورٹ نے حکومت کی اپیلیں منظور کر لیں۔ عدالت نے کہا محض ادارہ سرکاری محکمہ بننے سے ملازمین خود بخود سول سرونٹس نہیں بن جاتے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا موٹر سائیکل پر ایم ٹیک کے معاملے پر طلبہ کو رعایت دینے کا حکم۔ عدالت نے ضلع انتظامیہ کو ہدایت کی کہ ایم ٹیک کے معاملے پر طلبہ کو رعایت دی جائے اور انہیں ہراساں نہ کیا جائے۔ جب ہم اسٹوڈنٹ تھے تو طلبہ کے لیے ریلیف اور رعایت ہوا کرتی تھی۔ عدالت نے اسٹیٹ کونسل کو انتظامیہ کا جواب بھی جمع کروانے کا حکم دے دیا۔ اسلام آباد میں بائکیا اور ٹیکسی چلانے والوں کی رجسٹریشن کا عمل ضلعی ایپ سے اسلام آباد پولیس کی ایپ پر منتقل کرنے کا فیصلہ۔ ایپ پر ڈرائیور اور سواریاں بآسانی ڈیٹا اپلوڈ کر سکیں گے۔ رجسٹریشن کے بعد ڈرائیورز کے لیے QR کوڈ سکرین پر لگانا لازمی ہے۔ سونا 1800 روپے فی تولہ سستا، نئی قیمت 5,22,762 روپے ہو گئی۔ 10 گرام سونا 1543 روپے سستا، نئی قیمت 4,48,184 روپے ہو گئی۔